लोग अभी जिनको सजाएं हुई हैं उनको जेल में रहना पड़ेगा और 6 महीने के अंदर जो है वो ये डीसीट भी हो जाएंगे और इलेक्शन भी हो चुके होंगे जिनमें इलेक्शन इनकी नशिस्तों के ऊपर। तो लिहाजा उसके बाद अगर इनकी आप समझते हैं कि केस हाई कोर्ट के लेवल के ऊपर अगर इनकी सजाएं कलअदम भी करार दे दी जाती हैं, तब भी डॉक्ट्राइन ऑफ पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन के तहत ये यहाँ पर सीटें फिल हो चुकी होंगी। तो लिहाजा तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात बढ़ चुकी हैं। आने वाले दिनों में भी मुझे नहीं लगता कि किसी किस्म की कोई नरमी होगी अनटिल के अनलेस कि पूरी क़यादत बशमूल इमरान अहमद न्याजी साहब ये इस मामले के ऊपर पब्लिक अपॉलॉजी करें 9 मई के ऊपर, तो तब जाकर इनका सियासी जमात वाला जो स्टेटस है वो बहाल होगा। शुक्रिया। हसन अयूब सीनियर तज्जियाकार इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी बात कर लेते हैं। हसन, हाफिज एहसान कह रहे हैं कि अभी इनके पास अपील का हक तो है, लेकिन आप क्या समझते हैं कि इस फैसले के बाद और जो दीगर फैसले इसी तरह के आए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ, पीटीआई अब कहां पर स्टैंड कर रही है, फ्यूचर क्या है इसका? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपने जो सबसे कमजोर तरीन वक्त से गुजर रही है। मुश्किलात उनकी बहुत बढ़ चुकी हैं और ये मुश्किलात किसी की क्रिएट करता नहीं है, इनकी अपनी खुद बनाई हुई हैं। देखिए, रियासत पाकिस्तान के ऊपर एक मुनज़्ज़म तरीके से हमला आवर हुई है जमात, और इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद जिस तरीके से यानी मुख्तलिफ मकामात पर 50 के करीब मकामात के ऊपर जो है सिर्फ मिलिट्री इंस्टॉलेशन के ऊपर हमला किया गया। आज जो फैसलाबाद से मुतल्लिक जो फैसला आया है, ये भी हसास तरीन मुल्की दफाई अदारा है, उसकी बिल्डिंग के ऊपर हमला किया गया, उसके अंदर घुसा गया, तोड़ फोड़ की गई, और जिस तरीके का जो अमल अपनाया गया वो यकीनी तौर पर कोई भी रियासत जो है इस चीज को माफ नहीं करती, टॉलरेट नहीं करती। देखिए, अफवाज पाकिस्तान के अंदर जो है खुद अपना एक कड़ा एहतसाब का निजाम मौजूद है। सबसे पहले 9 मई के वाकयात में जिन जो मिल्की अफसरान ने गफलत बरती उनको सजाएं दी गई। 3 स्टार जो है लेफ्टिनेंट जनरल के रैंक तक के जो ऑफिसर थे उनको सजाएं दी गई। मेजर जनरल रैंक को भी जो है नहीं छोड़ा गया, ब्रिगेडियर को भी, कर्नल को भी, एंड सो ऑन, इवन के सिपाही तक जिसने गफलत बरती उसको सजा मिली। लेकिन सियासी जमात के लिए फिर भी लीनियंट व्यू रखा गया और इनको कहा गया कि आप 9 मई के ऊपर माफी मांगे। लेकिन इस जमात की जानिब से 9 मई के ऊपर माफी मांगने से इनकार किया गया, और ना सिर्फ इनकार किया गया बल्कि ये कहा गया कि ये फॉल्स फ्लैग था। जब फॉल्स फ्लैग भी कहा, देखिए, इस्लाम में कॉन्सेप्ट ऑफ रिपेंटेंस मौजूद है, इस्लाम में माफी की गुंजाइश है, तौबा की गुंजाइश है। तो रियासत ने जो मौका फराहम किया उसको उन्होंने वेस्ट किया। अब तकरीबन 2 साल से ऊपर वक्त हो चुका है केसेस को इन लेंथ ट्रायल के बाद अब जो है वो फैसले आना शुरू हुए हैं, और इसके ऊपर भी दोबारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इन फैसलों को सियासी फैसला जो है वो करार दिया जा रहा है, जो कि आपके सबको इल्म है कि इंसानी दहशतगर्दी की अदालतों ने ये फैसले सुना रही हैं, जबकि मिलिट्री कोर्ट्स में जिन लोगों को सजाएं हुई थी उसके ऊपर तो बहुत एहतजाज हुआ और वो कहते थे कि ये मामला जो है इंसानी दहशतगर्दी की अदालत में चलने चाहिए। अब उन्हीं अदालतों में ये सारे मामला आए, और आज कौमी असम्बली में कायदे हिस्ब इख्तलाफ और सेनेट में कायदे हिस्ब इख्तलाफ, उन दोनों को जो है 10-10 साल की सजा हो चुकी है। अब ये सारा जो अमल है इसका जो कॉन्सिक्वेंस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर यही आना है कि जो लोग डीसीट होंगे, अब जो इलेक्शन कमीशन है उनके ऊपर दोबारा जिम्नी इलेक्शन कराएगा, और जहां पर यानी अपील का इनके पास हक मौजूद है, 2 लीगल रेमेडीज मौजूद हैं लोगों के पास कि ये हाई कोर्ट में जा सकते हैं, और हाई कोर्ट के बाद सुप्रीम कोर्ट का भी फोरम इनके पास मौजूद होगा। लेकिन जो सजाएं दी गई हैं, ये बड़े जो एविडेंस है उसको रिकॉर्ड किया गया है, और जिन लोगों के ऊपर मुकदमात नहीं बनते थे, जिनके खिलाफ जो शवाहिद थे वो ठोस नहीं थे, उनकी बरियत होगी। जिस तरीके से शाह महमूद कुरैशी साहब पहले भी बरी हुए, एक बार फिर अब फैसलाबाद के मुकदमे में भी ना सिर्फ वो बल्कि उनके साहबजादे जो हैं वो भी जो है उनकी बरियत होगी है। तो उनके खिलाफ जो एविडेंस था वो सॉलिड नहीं था, उनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन का केस कमजोर था, लिहाजा उनकी बरियत होगी। फवाद चौधरी साहब के खिलाफ भी इसी तरह देखें कि जो केस था वो ज्यादा मजबूत नहीं था, और तो उनकी भी बरियत होगी। तो जिनके खिलाफ केस ज्यादा मजबूत था उनको सजाएं सुना दी हैं। अब अगर इसमें कोई लकूना होता है, तहरीरी फैसला जो आएगा उसके बाद देखना यह है कि ये हाई कोर्ट में जाकर उन जो किन ग्राउंड्स के ऊपर फैसले को चैलेंज करते हैं और कौन सी जो फैसले की सुकम है वो उनकी निशानदेही करके अगर रिलीफ बनता हुआ तो वहां पर भी इनको मिल जाएगा। जिस तरह आपने माजी में देखा कि नैब के मुख्तलिफ मुकदमात के अंदर नवाज शरीफ साहब को भी सजा हुई थी, मरियम नवाज शरीफ साहबा को भी हुई थी, लेकिन बाद में आपने देखा कि हाई कोर्ट के लेवल के ऊपर जब अपील्स में मैटर गया तो वहां से वो सजाएं जो है कलअदम करार दे दी गई।
تو اگر یہاں پر بھی کسی کے خلاف کوئی کیس میں کمزوری ہوئی اور اس کے باوجود سزا دی گئی تو پھر ہائی کورٹ کا فورم موجود ہے اور ہائی کورٹ کے بعد بھی بالکل حسن آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہائی کورٹ کا فورم موجود ہے، آپشنز تو ہیں، لیکن اب اس طرح سے سزائیں دی گئی ہیں جس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بھی شامل ہیں، اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی بھی شامل ہیں، پی ٹی آئی کی ساکھ کیا رہ گئی؟ اور یہ جو سزاؤں کے فیصلے ہیں اس سے جو پی ٹی آئی ویسے ہی اندرونی انتشار کا شکار ہے، تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے تحریک انصاف جو ہے نا وہ اپنے کمزور ترین وقت سے گزر رہی ہے، یہ بات تو میں نے پہلے بھی بیان کی۔ دیکھیے پی ٹی آئی کا جو مستقبل ہے وہ تو اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آگے یا اس معاملات کو یہاں سے آگے تحریک انصاف کس طرح لے کر آگے بڑھتی ہے۔ تحریک انصاف جو ہے وہ مزاحمت کا راستہ اپناتی ہے یا وہ مفاہمت کا راستہ اپناتی ہے۔ اب بھی اس دعووں کے باوجود اگر وہ اعلانیہ طور پر 9 مئی کے اوپر معافی مانگ لیتے ہیں تو ایک پولیٹیکل پارٹی کا ان کا اسٹیٹس بحال ہو سکتا ہے، وہ آپشن ان کے پاس موجود ہے اور صدق کے دل سے معافی مانگنی ہوگی۔ اور اگر یہ معافی نہیں مانگیں گے اور اپنے جو انہوں نے انتشار پھیلایا ملک بھر میں، یعنی آپ یہ دیکھ لیں کہ خیبر سے لے کر کراچی تک جو ہے کوئی مقام ایسا نہیں چھوڑا جہاں پر یہ حملہ آور نہ ہوئے ہوں، یعنی ایئر بیسز کے اوپر جو ہے انہوں نے حملے کر دیے، جو ہمارے شہدا ہیں ان کی مونومنٹ یادگاروں کو جو ہے وہ توڑا، یہ تمام چیزیں جو ہے وہ ٹیلی ویژن کے اوپر تمام لوگوں نے دیکھی، سوشل میڈیا کے اوپر تمام لوگوں نے وہ ویڈیوز جلاؤ گراؤ سارا دیکھا۔ تو جب جلاؤ گراؤ آپ کریں اور اس کے اوپر آپ کو ندامت بھی نہیں ہوگی، شرمندگی بھی نہیں ہوگی، تو پھر ریاست جو ہے وہ اپنا ویو لینئنٹ کس طرح رکھ سکتی ہے، ریاست کس طرح نرمی جو ہے وہ برت سکتی ہے۔ امریکہ میں آپ دیکھیں جب اس قسم کے مظاہرے ہوئے تھے تو لوگوں کو سزائیں دی گئی، برطانیہ میں بھی جب رائٹس ہوئے ہیں تو برطانیہ کے اندر بھی 24 گھنٹے عدالتیں چلی اور 2-4 دن کے اندر سزائیں دے دی گئی۔ یہاں پر تو پھر بھی 2 سال کا وقت گزرا ہے، 2 سال ان لینتھ ٹرائل ہوا، متعدد پیشیاں تھی۔ اور عمر ایوب صاحب سے متعلق بات یہ ہے کہ وہ تو متعدد جو ہے وہ عدالت کی جو پیشیاں ہوتی تھی عدالت میں پیش نہیں ہوتے، اور وہاں پر ان کے کئی دفعہ جو ہے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے۔ جب آپ کا رویہ اپنے کیسز کو اتنا غیر سنجیدہ طور پر لے کر چل رہے ہوں تو پھر کانسیکوینس اسی طرح آتا ہے۔ جس کے خلاف مقدمہ ہوتا ہے ہم نے دیکھا کہ وہ صبح 7 بجے کچہری کے جو وکیل کے پھٹے کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے، لیکن یہ لوگ عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے۔ تو جب عدالتوں میں پیش ہوں گے نہیں، اپنے کیسز کو صحیح طریقے سے سنجیدگی سے آپ نے لڑا نہیں ہے، تو پھر کانسیکوینس یہی ہونا تھا جو آیا ہے۔ اور 10 سال کی سزائیں ہو چکی ہیں اور یہ لانگ سینٹینس ہے، یہ ان کی سسپینشن آف سینٹینس جو ہے وہ ہونا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ امکانات یعنی آٹے میں سے نمک کے برابر امکان ہے کہ یہ سزائیں معطل ہو جائیں، یہ لانگ سینٹینس ہے۔ اور میرے خیال کے مطابق 6 مہینے تو کم از کم جو بھی لوگ ابھی جن کو سزائیں ہوئی ہیں ان کو جیل میں رہنا پڑے گا، اور 6 مہینے کے اندر جو ہے وہ یہ ڈی سیٹ بھی ہو جائیں گے اور الیکشن بھی ہو چکے ہوں گے، جن میں الیکشن ان کی نشستوں کے اوپر۔ تو لہذا اس کے بعد اگر ان کی آپ سمجھتے ہیں کہ کیس ہائی کورٹ کے لیول کے اوپر اگر ان کی سزائیں قلعدم بھی قرار دے دی جاتی ہیں، تب بھی ڈاکٹرائن آف پاسٹ اینڈ کلوز ٹرانزیکشن کے تحت یہ یہاں پر سیٹیں فل ہو چکی ہوں گی۔ تو لہذا تحریک انصاف کے لیے مشکلات بڑھ چکی ہیں، آنے والے دنوں میں بھی مجھے نہیں لگتا کہ کسی قسم کی کوئی نرمی ہوگی انٹل کہ انلیس کہ پوری قیادت بشمول عمران احمد نیازی صاحب یہ اس معاملے کے اوپر پبلک اپالوجی کریں 9 مئی کے اوپر، تو تب جا کر ان کا سیاسی جماعت والا جو سٹیٹس ہے وہ بحال ہوگا۔ اچھا تو حسن، چونکہ وزیر اعلیٰ کے پی کے خلاف بھی فیصلہ آیا ہے، 10 سال قید کی سزا انہیں بھی ہوئی ہے، تو کے پی میں گورنمنٹ ہے ان کی، وہاں کے وزیر اعلیٰ ہیں وہ، کیا ان کی مشکلات میں بھی اضافہ دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جس کو بھی سزا ہوگی ہے تو وہ رکن اسمبلی نہیں رہ سکتا، وہ کنوکٹ شخص جو ہے سزا یافتہ شخص اس کو رکن پارلیمنٹ چاہے صوبائی اسمبلی ہے، چاہے قومی اسمبلی ہے، چاہے سینٹ ہے، وہ رہنے کا حق حاصل نہیں ہوتا۔ تو لہذا یہ سزا کے بعد جو اس کا افیکٹ ہے، جب آپ رکن قومی اسمبلی نہیں رہے، رکن صوبائی اسمبلی نہیں رہے، اگر آپ وزیر ہیں، وزیر اعلیٰ ہیں، آپ ایون کے پرائم منسٹر ہیں، تو آپ کو اپنا عہدہ جو ہے وہ سیٹ ویکنٹ ہو جاتی ہے، وہ ڈی سیٹ ہو جاتا ہے رکن، تو اس کے اوپر جو اس سے اضافی ملا ہوا عہدہ وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جاتا ہے۔ اور اگر حکومت بنی ہو جس کا پرائم منسٹر جو ہے وہ نااہلیت کے بعد چیف صاحب کو جب نائل قرار دے دیا گیا تھا تو اس کے بعد حکومت ختم ہو گئی تھی، پھر ایوان نے اپنا لیڈر آف دا ہاؤس جو ہے اس کا انتخاب کیا تھا، اور یہی چیز جو ہے وہ علی مین گنڈا پور صاحب سے متعلق ہے کہ علی مین گنڈا پور صاحب کی نااہلیت کے بعد وہ ڈی سیٹ ہو چکے ہیں، اور ڈی سیٹ ہونے کے بعد
अब वहां पर नया ऐवान वज़ीर आला अपना चुनना है। और ये इंतखाब के लिए मैं बता दूं कि वज़ीर आला तहरीक इंसाफ का अपना मुंतखब कराना ये मुमकिन नहीं है। आज सेनेट का इलेक्शन है जिसमें जो मेहताब जो है ठीक है हसन अयूब, इस हवाले से आप हमसे बात कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। तो 9 मई केसेस हैं, 4 केसेस थे फैसलाबाद के, जिनमें से 3 केसेस का फैसला सुना दिया गया है। राना सनाउल्लाह के घर पर हमले का केस अभी बाकी रहता है, उसका फैसला भी सुनाए जाने का जल्द ही इम्कान है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत थी आला सतह की, उन तमाम को सजा सुनाई गई है 10-10 साल कैद की, जबकि जो शाह महमूद कुरैशी के बेटे हैं ज़ैन कुरैशी और जो कुछ और दीगर रहनुमा है उनको बरी कर दिया गया है इन केसेस से। जबकि कहा यह जा रहा है कि 107 आम कारकुनान है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिनको 10-10 साल कैद की सजा सुनाई गई है। तो एक अहम फैसला आया है फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जानिब से, जहां पर ये फैसले सुनाए गए हैं।